मेरा घराना, मिलजुल कर हम साथ रहेंगे। होगा मसाली घराना हमारा, यीशु के साथ चलेंगे। प्रोग्राम मिसाली घराना के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं, और हम आज की गुफ्तगू इसलिए लेके आए हैं ताकि हमारे ख़ानदानों की तरक्की और उसकी मजबूती के लिए हम कोई ऐसी बातें आपके सामने रख सकें जो हम सब के लिए बाइस बरकत भी हों और हमारे लिए मुफीद भी हों। हम जानते हैं कि अखलाकियात हमारी ज़िंदगी का एक अहम शोबा है। अखलाकियत एक ऐसा वसी मौजू है जिस पर हम एक लंबी गुफ्तगू कर सकते हैं, और हम जानते हैं कि हमारी ख़ानदानी ज़िंदगी में अखलाकियत किस कदर अहम है। और अगर हम अखलाकियत की तारीफ़ की बात करें और हम समुंदर को कूज़े में बंद करना चाहें, तो मैं समझता हूँ कि अच्छाई और बुराई में तमीज़ को हम अखलाकियत का नाम दे सकते हैं। क्या चीज़ अच्छा है, क्या चीज़ बुरी है, हम इसको जब जान जाते हैं तो हम समझते हैं कि हम अखलाक के दायरे में आ गए हैं। आज की गुफ्तगू का मौजू भी यही है कि हम अपने ख़ानदान में अखलाकियत को किस तरह से लेते हैं, किस तरह से उसको इस्तेमाल करते हैं, और जब हम अपनी ख़ानदानी ज़िंदगी में अखलाकियत की कदरों को सामने रखते हैं, उनको इस्तेमाल करते हैं, तो हमारा घराना तरक्की करता है, मजबूत होता है, और फिर एक मिसाली घराना बनाने में हमारा मददगार भी साबित होता है। आज इसी टॉपिक पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पास्टर जोशुआ बशीर, जिनका ताल्लुक पास्टोरल खिदमत से है, और रेडियो पाकिस्तान में ये बतौर एंकर, वॉइस आर्टिस्ट और प्रेजेंटर अपनी खिदमत सर अंजाम दे चुके हैं। इसके साथ साथ आप इन्हें बतौर म्यूजिशियन भी जानते हैं, और सोशल वर्क में जो है वो इन्होंने अपना नुमाया किरदार अदा किया है। और इनके साथ मौजूद हैं इनकी अहलिया मैडम अरूज सलीम, जो कि शोबाए तदरीस में बतौर प्रिंसिपल अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही हैं और संडे स्कूल मिनिस्ट्री को भी रन करती हैं। जोशुआ बशीर साहब, बहुत खुशी की बात है कि आज आप और आपकी मिसेस हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल हैं। ये प्रोग्राम मिसाली घराना हम इसीलिए इस पे बातचीत करते हैं ताकि ख़ानदानों की तरक्की के लिए, उनकी मजबूती के लिए हम कुछ ना कुछ जो है वो ऐड कर सकें। हमने अखलाकियात पे बात की, अखलाक से मंसूब अमूर और मसाइल जो हैं उनको हम अखलाकियात के ज़ुमरे में लाते हैं, और ये अखलाकियात जो हैं इनमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं, बहुत सारी बातें आती हैं जिनको अभी हम अपने इस प्रोग्राम में डिस्कस भी करेंगे। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, अखलाकियात तो हैं, लेकिन ख़ानदानी अखलाकियात से क्या मुराद है? सबसे पहले तो सर मैं तहे दिल से आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस प्रोग्राम में हमें दावत दी है ताकि हम आपके साथ मिलके इतने अच्छे टॉपिक पर महब गुफ्तगू हो सकें। अखलाकियात की जहाँ तक बात की जाए तो ये मेरा बड़ा पसंदीदा टॉपिक है। मैं ये समझता हूँ सबसे पहले कि तमाम स्कूल्स में ये लाजमी करार देनी चाहिए, इसकी बहुत ज़रूरत है। अखलाकियात क्या है? यानी अच्छे और बुरे की तमीज़, और यही वो बात है जो हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाती है। वगरना आप ये देखिए कि इंसान और हैवान में क्या फ़र्क है। तो क्या चीज़ है जो हमें वहाँ से उठाती है और हमें अशरफ बनाती है? वो ये है कि हमें शाऊर है, और शाऊर का मतलब है जब हमें शाऊर है तो हमें अखलाकियात हैं, यानी हमें अच्छे बुरे की तमीज़ है। हमें पता है कि किस जगह पर हमें कैसा रवैया इख्तियार करना है, कैसा बोलना है, किस जगह पर हमने किस तरह का दिखना है, कैसा हमने बोलना चालना है। यार ये सारी बातें मिलजुल कर अखलाकियात कहलाती हैं। और ख़ानदानी अखलाकियात की आपने बात की है, तो फिर ख़ानदान तो आप जानते हैं कि ये एक बुनियादी इकाई है हमारे मुआशरे की। यहीं से सब कुछ जन्म लेता है, अच्छा भी और बुरा भी। तो ख़ानदान में अखलाकियात का होना बहुत ज़रूरी है। यानी एक मुख्तसर सी बात अगर मैं करूं तो वो ये है कि हमें पता होना चाहिए कि वालिद के साथ कैसे रहना है, वालिदा के साथ कैसे रहना है। हमारे बहन भाई भी हैं, हमारा नंबर कहाँ पे है? हम तीसरे नंबर पर हैं, हम सबसे छोटे हैं, हम सबसे बड़े हैं।
तो खुदा की तरफ से हमारी क्या जिम्मेदारी है वहाँ पर इखलाकी तौर पर, या हम जो है वो हमें अब क्या करना है, हम किस स्टेज पर आ गए हैं, हमें बोलना कैसा है, हमें रहना कैसा है, हमें किस तरह से अपना जो है वो ज़िंदगी को गुजारना है, ताकि हमारी ज़िंदगी के साथ साथ जो है पूरा ख़ानदान पुरसकून ज़िंदगी गुजार सके। अच्छा, हमने अखलाकियात पे तो बात की है, और जब हम बात करते हैं कि ख़ानदानी अखलाकियात तो वही हैं, उसमें वही है जो आम इंसान के दरमियान अखलाक है, वही होना चाहिए ख़ानदान में भी। लेकिन चूँकि हमारा प्रोग्राम इस नौइयत का है कि इसमें हम ज़्यादातर ज़ोर जो देते हैं वो ख़ानदान की तरक्की के लिए, ख़ानदान की फ़लाह के लिए उस पर हम बात करते हैं। तो अभी जब हम बात कर रहे हैं ख़ानदानी अखलाकियात पर, और आपने उसमें बता दिया कि हमें किस तरह से अपने आप को जांचना है और किस तरह से उसके मुताबिक हमने दूसरों के साथ बर्ताव करना है, तो ये क्यों ज़रूरी है ख़ानदान में? सर, ये इसलिए ज़रूरी है चूँकि हमारी जो दौड़ है, हम बिब्लिकली देखते हैं, वो ये है कि हमने आसमान की बादशाही में जाना है। अच्छा, अब वहाँ पर भी अगर हम देखें तो एक बड़ा बाब खुल जाता है। वहाँ के अपने असूल व ज़वाबित हैं, उनको जानना बहुत ज़रूरी है। बाइबल मुकद्दस उनसे भरी है। अच्छा, उससे आप नीचे आ जाएं दुनियावी एतबार से, तो दुनिया में जो हमारी रेस है, जो हमारा सफ़र है, वो क्या है कि हम एक अच्छा मुआशरा तश्कील दें जहाँ पर हम भी सुकून से रह सकें और हमारी आने वाली नस्लें भी सुकून से रह सकें। यहाँ रहते हुए जो है हम सोचते हैं मैं वहाँ जाऊँगा, वहाँ शिफ्ट हो जाऊँगा, किसी अच्छी जगह पर, किसी अच्छे मुल्क में शिफ्ट हो जाऊँगा। मैं कभी कभी सोचता हूँ कि वो जो मुल्क है तरक्की याफ्ता, वो क्या सोचते होंगे, हम कहाँ शिफ्ट होंगे। जैसे जो अगर बड़े बड़े मुल्कों के नाम लें आप, कनाडा है, अमेरिका है, यूके है, या ऑस्ट्रेलिया है, या और दीगर ममालिक हैं जिनके बारे कहा जाता है कि वहाँ पर ज़िंदगी बड़ी पुरसकून है, तो वो क्या सोचते होंगे। यानी उनका सफ़र वहीं तक था, उनके जो आबाओ अजदाद हैं उन्होंने वो सफ़र तय किया, उन्होंने अपने मुआशरे को मुख्तलिफ जो है अदवार में से गुजार कर वो यहाँ पर ले आए हैं कि अब वहाँ पर सुकून है, और ना सिर्फ उनकी नस्लों के लिए है बल्कि हम यहाँ से ख्वाहिश करते हैं कि हम वहाँ जाकर रहें। तो इखलाकियात इसलिए ज़रूरी है यहाँ पर हमारे मुआशरे में कि हम यहीं रहकर एक अच्छा मुआशरा तश्कील दें। मैं इस बात का बहुत बड़ा हामी हूँ कि कहीं जाने की बजाय, किसी के घर में शिफ्ट होने की बजाय आप अपने घर को अच्छा क्यों नहीं बनाते भाई, ताकि दूसरे ख्वाहिश करें कि हम आपके घर में आना चाहते हैं, ना कि ये करें कि जी हम अगले का घर साफ़ सुथरा देख के हम वहाँ शिफ्ट हो जाएं। ऐसा नहीं है। तो इसलिए इखलाकियात ज़रूरी है ताकि हम एक अच्छा मुआशरा तश्कील दें, इसी तरह से आने वाली नस्लों को एक अच्छा विरसा हम दें, अच्छी विरासत आने वाली नस्लों के लिए हम छोड़ें। क्या खूबसूरत मिसाल आपने दी है कि बजाय इसके कि हम कहीं और शिफ्ट होने की सोचें, क्यों ना अपने घर को हम अच्छा बनाएं ताकि हम वहीं रह सकें। अखलाकियात पे हम बात कर रहे हैं, तो ये बताइए कि अखलाकियात में कौन कौन सी कदरें जो है वो शामिल की जाती हैं। सर, आप कदर की बात कर रहे हैं तो जनरली हमारे मुआशरे में समझा ये जाता है, इसका मतलब है अहमियत। लेकिन हम यहाँ पर जो बात कर रहे हैं, और मेरा ख़्याल है कि जो आपकी मुराद है वो ये है वैल्यूज़। यानी सोशियोलॉजी ये कहती है ये वो चीज़ें हैं जो हम अपने लिए तय कर लेते हैं, उनकी हदबंदी कर लेते हैं। मिसाल के तौर पर कि हमने बोलना कैसे है। अब इस पर कोई जो है वो कानून तो मौजूद नहीं है गवर्नमेंट का कि भाई ऐसे बोलना है, लेकिन हम तय करते हैं कि हमने अपने घर में बातमीज़ तरीके से बोलना है। तो हम बातमीज़ तरीके से ही जब बोलेंगे, ये हमारी कदर है, ये हमारी वैल्यू है कि हम ऐसे ही बोलते हैं। इसी के साथ साथ हम मोहब्बत से पेश आते हैं एक दूसरे के साथ, तो ये भी हमारी वैल्यू है। हम अपने ख़ानदान में इसी तरह से रहते हैं। आपका मतलब ये है कि ये जो बातें हैं, जैसे आपने कहा है कि हमने इसको तय करना है कि अगर हमने बोलना है तो क्या बोलना है। बात वही पहले वाली जो हमने की थी कि अच्छाई या बुराई में तमीज़ करके फिर हमने इसको तय करना है कि हमें किस तरह से बोलना है। जी बिल्कुल सर, और उसके लिए हमारे पास कलाम मुक़द्दस मौजूद है, हम वहाँ से रहनुमाई ले सकते हैं। हमारे जो मेंटोर्स हैं हम उनसे रहनुमाई ले सकते हैं। फिर हमारे जो रूहानी पेशवा हैं यानी पासबान हैं, पास्टर्स हैं, हमारे असातिज़ा हैं, हम उनसे रहनुमाई ले सकते हैं। और दीगर कुतब से भी हम सीख सकते हैं
वहाँ से सीख कर फिर हम तय कर सकते हैं कि भाई हमने इस तरह ज़िंदगी गुजारनी है। बहुत बहुत शुक्रिया इतने खूबसूरत जवाब के लिए। और मेरा अगला सवाल जो है वो मैडम अरूज से है। मैडम बताइएगा कि अक्सर औकात जो है वो तालीम और तरबियत को एक औरत के किरदार के साथ मुंसलिक किया जाता है, तो आपके ख्याल में ये जो ख़ानदानी अखलाकियात है किस हद तक औरत अपना किरदार अदा करती है इनको तय करने में और अगली नस्ल तक इनको मुंतकिल करने में? मेरे मुताबिक एक जो फीमेल होती है, एक औरत होती है, उस पर बहुत सारी जिम्मेदारियाँ होती हैं। स्पेशली जब वो एक बहू बन के आती है, फिर माँ बनती है, तो उसका एक अपना नया घराना स्टार्ट होता है। तो एक जब नया घर बनता है, नया घराना बनता है, तो इसके साथ साथ उस पर बहुत सारी जिम्मेदारियाँ लागू हो जाती हैं। फिर उसको देखना पड़ता है कि मेरे मैके घर में क्या असूल और कायदे, रूल्स एंड रेगुलेशंस थे, मेरे ससुराल में क्या सिस्टम चल रहा है, मैंने अगली नस्ल की, अपने बच्चों की कैसे तरबियत करनी है, कैसा उसको बनाना है कि वो मुआशरे के लिए एक मुफीद फ़र्द साबित हो सके। बिल्कुल ठीक कह रही हैं मैडम अरूज आप। काइंडली मुझे ये बताइएगा कि आपके ख्याल में कौन सी ऐसी अखलाकी कदरें हैं जो आप चाहती हैं कि आप अपनी अगली नस्ल में मुंतकिल करें? जहाँ अगर तरबियत की बात होती है, इखलाकी कदरों को मुंतकिल करने की बात होती है, तो मेरे सामने मैं जो देखती हूँ 2 पॉइंट्स बनते हैं। एक तो रूहानी एतबार से उसको मुझे कैसे बनाना है, और एक दुनियावी एतबार से उसको कैसा मैं शख्स बनाऊँगी, कैसा फ़र्द बनाऊँगी। बीइंग अ मदर मैं अपनी बात करूँ तो जैसा मैं पीछे देखती हूँ अपने मैके में, तो मेरी जो मदर थे वो खिदमत में थे, ईमानदार औरत थे। इसी तरह अगर मैं अपने ससुराल में देखती हूँ तो जो मेरी सास हैं वो प्रॉपर खिदमत में है, ईमानदार खतून हैं। मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा है, और ये सारी क्वालिटीज़ जो मैं उनमें देखती हूँ, अब मेरा टारगेट ये है कि वो सारी क्वालिटीज़, ईमानदारी, जैसे बाइबल पढ़ना, दुआ करना, रोज़ा रखना, ये सारी चीज़ें मैं अपनी आने वाली नस्ल में, अपने बच्चों में भी मुंतकिल कर सकूँ। बेशक इसी तरीके से जो हैं ये अखलाकी कदरें हम तक पहुंची हैं। तो चूँकि सर आपका ताल्लुक जो है वो एक सोशल सेक्टर से है, सोशोलॉजी में आपका मेजर है, तो काइंडली मुझे ये बताइएगा कि जदीद और रवायती ख़ानदानी अखलाकियात में क्या बेसिक फ़र्क है? इतना फ़र्क नहीं है जितना समझा जाता है। उसको दिखाया ऐसे गया है कि जी सब कुछ ख़त्म हो गया, सब कुछ गया, ऐसा नहीं है। असल में सोशल मीडिया पर लाइव वो वाली चीज़ें गई हैं जिनका मनफी असर जो है वो दूसरों तक जाए। हमने ये देखा है कि जो घराने अपने बुज़ुर्गों की इज़्ज़त करते हैं, जो घराने बाकायदा तौर पर खुदा के साथ चलते हैं, खुदा का खौफ उनमें है, जो चर्चिज़ के साथ अटैच हैं, उन घरानों में अगरचे वो किसी भी शहर में रह रहे हैं, किसी भी स्टेज पर वो चले गए हैं, वो किसी भी मुल्क में रह रहे हैं, जब हम उनकी ख़ानदानी इक़दार के बारे में सुनते हैं तो हमें पता चलता है कि यार ये तो हमारे जैसे हैं। हत्ता कि जो अंग्रेज़ हैं उनके बारे में समझा जाता है कि शायद ये आज़ाद हैं हर तरह से, लेकिन जब हम उनकी ख़ानदानी इक़दार पर भी गौर करते हैं तो वो भी हमारे जैसे ही हैं। वहाँ पर भी इसी तरह से शर्म व हया है, वहाँ पर भी इसी तरह से बड़ों की इज़्ज़त की जाती है, वहाँ पर भी इसी तरह से जो घर के फ़ैसले हैं वो बाप से पूछ कर फिर किए जाते हैं। तो ये बात जो है कि यहाँ पर इतना फ़र्क नहीं आया है, मॉडर्न दौर में भी और कदीम दौर में भी। कुछ घराने जो खुदा से दूर हो गए, उन्होंने समझा पैसा सब कुछ है, उन्होंने समझा मॉडर्निज़म सब कुछ है, तो वहाँ पर फिर जो है इस तरह के मसाइल सामने आए कि वो फिर तमाम बुज़ुर्गों की रवायतों से कट गए और उसका फिर उन पर बहुत ज़्यादा मनफी असर हुआ, फिर उसके उनको नुकसानात उठाने पड़े, फिर वो बहुत ज़्यादा रोए भी। तो मैंने 3 बातें यहाँ पर की हैं। एक वो है जो अपनी रवायात के साथ जो हैं वो अटैच है, दूसरे वो हैं जो थोड़े से मॉडर्न भी हुए लेकिन इसके बावजूद जो है उन्होंने अपनी वो सारे पुराने मामलात को नहीं छोड़ा, तीसरे वो हैं जिन्होंने मॉडर्निज़म में आके सब कुछ छोड़ा और वो नुकसानात उठा रहे हैं। तो सर इसी से रिलेटेड जो है वो मेरा अगला सवाल आपसे ये है, क्या आपको नहीं लगता कि ख़िता के चेंज हो जाने से या ज़मीन के टुकड़े की तकसीम के लिहाज से या फिर जो है कल्चर के डिफरेंस से अखलाकियात के मानी बदल जाते हैं? मेरे ख़्याल में तो नहीं बदलने चाहिए। हम बात करते हैं बाइबल मुक़द्दस की,
تو وہی بائبل ہے جو یورپ میں پڑھی جاتی ہے، وہی ہے جو یہاں پر ہم انڈو پاک میں پڑھتے ہیں. تو اس حوالے سے بدلنا تو نہیں چاہیے. ہاں البتہ تھوڑا بہت فرق آتا ہے. اور وہ فرق کیوں آتا ہے؟ وہ اس لیے ہے جہاں پر جن کے والدین نے یا جن کے آباء و اجداد نے ایک لمبا سفر طے کیا ہے، وہ مختلف ادوار سے گزرے ہیں اور اب انہوں نے اپنے معاشرے کو ایک سٹینڈرڈ سوسائٹی بنا دیا ہے. ہم ان کی طرف دیکھتے ہیں. ہمارا ایشو کیا ہے؟ ہم ان ادوار سے گزرے نہیں ہیں، ہم ان مراحل سے گزرے نہیں، ہم وہیں کے وہیں رہ گئے، بلکہ وہاں رہ کر بھی جو ہے ہم نے اپنے آپ کو خراب کیا. اس لیے ہمیں یہ لگتا ہے کہ شاید خطہ چینج ہونے سے اخلاقیات بدلتی ہیں. حقیقت میں ایسا نہیں ہے، لیکن ہاں عوام کا رویہ ضرور بدل جاتا ہے، اور اس کے بدلنے کی جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے وہ سفر طے نہیں کیا جو اس دوسرے ترقی یافتہ معاشرے نے کیا ہے. اچھا، میں یہی بات جو ہے وہ اس طرح سے کرنا چاہتا ہوں کہ آج اگر ہم آج موجودہ دور کی بات کریں تو بہت سے لوگوں کو میں نے کہتے سنا ہے، وہ جی ہمارا وہ پہلا دور جو تھا وہ بہت اچھا تھا، لوگوں میں بڑی اقدار تھی، لوگ بڑے طریقے سے اور اچھے طریقے سے رہتے تھے. لیکن آج کا تو دور بالکل ہی فرق ہو گیا ہے. آج کل تو کسی دوسرے کو کسی کی عزت کرنا، احترام کرنا آتا ہی نہیں، کسی کے ساتھ ملنا ملانا آتا نہیں. کیا واقعی ایسا ہے؟ اور اگر واقعی ایسا ہے تو اس کی وجوہات کیا ہیں؟ آپ یہ دیکھیے کہ جو نوح کے دور میں، طوفان نوح جب یہ دور آیا ہے تو اس وقت اخلاقیات کہاں تھی؟ یہ بھی تو قدیم دور تھا نا. سدوم اور عمورہ کے دور میں اخلاقیات کہاں تھیں؟ یہ بھی تو قدیم دور تھا نا. پھر وہ جنہوں نے انبیاء کو ہی قتل کروایا ہے، اس وقت اخلاقیات کہاں تھی؟ اصل میں ہر دور میں ہی اخلاقیات موجود رہی ہیں، لیکن ان کے لیے جنہوں نے ان کو سمجھا ہے. جنہوں نے سمجھا نہیں ہے ان کے لیے اخلاقیات پہلے بھی نہیں تھیں اور آج بھی نہیں ہیں. آج کا دور میں انکرج کرنا چاہتا ہوں نئی نسل کو، بڑے اچھے ہیں، خدا ان کو برکت دے. ینگسٹرز اسی طرح سے آگے بڑھیں، آگے چلیں. لیکن جیسے لکھا ہے بائبل مقدس میں کہ قدیم حدود کو نہ سرکا، یعنی جدت بھی ہونی چاہیے لیکن وہ بھی ساتھ جو ہے اس کو بھی لے کر چلنا چاہیے. جڑیں مضبوط رہنی چاہیے. باقی آپ جدت کی طرف آئیے، آپ جو ہے وہ ماڈرنزم لے کے آئیں، سارا کچھ لے کے آئیں، لیکن اس کو آپ ہاتھ سے مت جانے دیں. میڈم عروج، پاسٹر صاحب نے بڑی خوبصورت باتیں کی ہیں، اخلاقیات کے بارے میں بتایا کہ پہلے دور کی بات، پرانے دور کی، نوح کے دور کی بات کی انہوں نے، تو وہاں اس وقت بھی اخلاقیات تھیں، بے شک موجود تھیں. آج کا دور بھی ایسا ہی ہے، اخلاقیات موجود ہیں، لیکن بہت سارے لوگ اس کو مانتے ہیں، بہت سارے نہیں مانتے، ان کو رد کرتے ہیں. لیکن اگر ہم موجودہ دور کی بات کریں، ماڈرن ایج کی بات کریں، تو یہ ماڈرن ایج جو ہے یہ زیادہ تر سوشل میڈیا کی ایج ہے. اس دور میں ہم یہ سمجھتے ہیں، بلکہ یہ سنا جاتا ہے کہ جی سوشل میڈیا نے اخلاقی اقدار کو سرے سے رد کر دیا ہے، سرے سے اس کو ختم کر دیا ہے. آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، ایسا ہی ہے. لیکن اگر سوشل میڈیا کی بات ہو رہی ہے تو میں کہوں گی کہ سوشل میڈیا کوئی بہت بری چیز نہیں ہے. بے شک لیکن یہ ڈپینڈ کرتا ہے ہم پہ کہ ہم نے اس کو کیسے یوٹیلائز کرنا ہے، ہم کیسے اس کو یوز کر رہے ہیں. سر میں اس پر تھوڑا سا اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہوں گا. ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. جی ضرور. وہ یہ ہے کہ جو سوشل میڈیا ہے، جیسے بڑی اچھی بات کہی ہے انہوں نے کہ اٹ سیلف وہ بری چیز نہیں ہے، لیکن اس کا استعمال ہم نے کرنا کیسے ہے. یعنی کلک تو ہم نے کرنا ہے. ایک اور بات بھی یہاں پر آتی ہے کہ سم ٹائم جو ہے جیسے ہی ہم جو ہے موبائل فون اوپن کرتے ہیں یا لیپ ٹاپ، تو ہمارے سامنے کچھ چیزیں اپنے آپ آ جاتی ہیں. تو ان کو ہم کہیں گے دیز آر دا اپرچونٹیز. یہ ہمارے سامنے جو ہے وہ اپرچونٹیز ہیں. یہ پہلے دور میں بھی موجود تھی لیکن ان کی نوعیت بدل گئی ہے. پہلے شاید آپ بازار میں چلتے جاتے تھے تو کوئی چوک میں کھڑا ہو کے آواز لگاتا تھا اور آپ کو بلاتا تھا، قائل کرتا تھا. اس کے بعد جو ہے وہ جب پرنٹ میڈیا آیا تو پھر رسالے چھپنے لگے، کچھ بکس ایسی چھپنے لگی اور ان پر اشتہارات آنے لگے. پھر اس ذریعے سے جو ہے وہ یہ سب کچھ ہونے لگا. اب آج کیا ہوا ہے، جہاں سب کچھ ماڈرن ہوا ہے تو یہ کام بھی ماڈرن ہو گیا ہے.
یا آپ کے موبائل فونز پہ ابھی ان کی ایڈز آ جاتی ہیں, اس طرح کی ویڈیوز آپ کے سامنے آ جاتی ہیں. تو اس کا ایک حل یہی ہے کہ ہم انہیں اگنور کریں, اور اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اس سے اویئر ہوں. خاص طور پہ ہماری جو ینگ جنریشن ہے وہ اس وجہ سے اویئر ہو تاکہ پتہ چلے کہ یہ غلط ہے, یہ ہمیں نہیں کرنا. اصل بات یہ ہے کہ جو کچھ ہم سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں, کیا وہ ہمیں ہماری اقدار سے, ہماری اخلاقیات سے دور تو نہیں کر رہی؟ سر وہ دور کر رہا ہے, واقعی دور کر رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو اخلاقی چیزیں ہیں وہ کہیں پس پردہ ہوتی ہیں, دور ان کو تلاش کرنا پڑتا ہے, بلکہ سم ٹائم تو پوچھنا پڑتا ہے کہ یار یہ مجھے بتانا, ویڈیو مل نہیں رہی بھائی. تو غیر اخلاقی جو ویڈیو ہے وہ ایک دم سے آپ کے سامنے آ جاتی ہے. بعض اوقات تو یوں ہوتا ہے کہ ہم جو ہے وہ اکتا جاتے ہیں کہ یار یہ کیا ویڈیوز ہمارے سامنے آ رہی ہیں, ہم تو دیکھنا بھی نہیں چاہتے, ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. اکثر ہم نے دیکھا ہوگا سر کہ 17-18 سال کی عمر میں آ کے بچے بدتمیز ہو جاتے ہیں, ان کو والدین اچھے نہیں لگتے, ان کو جو ہے وہ بہن بھائیوں کی کمپنی اچھی نہیں لگتی, وہ گھر آتے ہیں تو اکثر موڈ میں ہوتے ہیں, بڑے غصے میں ہوتے ہیں, گھر آنا ہے پورا بولنا ہے بس سب کے ساتھ. اور اکثر تو یوں ہوتا ہے کہ جی تھوڑا سا کھانا لیٹ ہو جائے تو جناب کپ جو ہے وہ سیدھا دیوار پہ جا کے لگتا ہے, جی کھانا کیوں نہیں آیا, جی یہ بیہیویئر کیوں ہوتا ہے. بہت سی بہنیں جو ہیں وہ اس بات کا شکوہ کرتی ہیں کہ ہمارے بھائی کو کچھ سمجھائیے. جب یہ باہر دوستوں کے ساتھ ہوتا ہے اچھا خاصا یہ ہنستا کھیلتا ہے, جیسے ہی گھر میں آتا ہے تو جناب ایسے ہو جاتا ہے کہ یہ کوئی ہٹلر ٹائپ بندہ ہے. کچھ والد اس طرح کے ہیں, باہر اچھے خاصے رہتے ہیں, گھر میں جیسے آتے ہیں جناب اس طرح سے ان کا بیہیویئر ہوتا ہے کہ جیسے کوئی کرنل آ گیا ہے, سارے سہم جاتے ہیں, سارے ڈر جاتے ہیں. تو یہ سب کچھ اس لیے ہوتا ہے چونکہ وہ پھر ان کا دل کہیں اور ہوتا ہے, اصل میں ان کے دماغ میں کچھ اور چل رہا ہوتا ہے. تو ان کو یوں لگتا ہے یہ پیار سے بیٹھنا, یہ بہنوں کے ساتھ بیٹھنا, بہنوں کے ساتھ وقت گزارنا, یہ شاید نہ کمزوری کی علامت ہے, یہ اچھی بات نہیں ہے. اور اسی طرح سے مل کر بیٹھ کر وقت گزارنا, دعا کرنا, یہ کمزور لوگوں کا کام ہے, وہ باہر تو کچھ نہیں کرتے. وہ جب سوشل میڈیا پہ ایک بندے کو دیکھتے ہیں کہ وہ ولگیرٹی کر کے اتنا زیادہ ہٹ ہو گیا اور اس نے پیسہ کما لیا, ہمارے اوپر کیا بوجھ ڈالا ہوا ہے جی آپ نے جھوٹ نہیں بولنا, بھائی وہ تو جھوٹ بول کے امیر ہوا. ہمارے اوپر کیا بوجھ ڈالا ہے کہ جی آپ کا جو لباس یا آپ کا بول چال ایسا ہونا چاہیے, جبکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ بندہ کامیاب بھی ہو گیا اور وہ بدتمیز بھی ہے, ہمیں کہتے ہیں آپ صاحب تمیز بنو. تو یہ چیزیں سر جب آتی ہیں تو پھر یہ چیزیں ہماری نوجوان نسل کو ڈیٹریکٹ کرتی ہیں, انہیں فیملی لائف سے دور لے جاتی ہیں, خاندانی اقدار کو بالکل نیست و نابود کر کے رکھ دیتی ہیں. سر دیکھیں, نارملی ہماری سوسائٹی کا ایک ٹیبو ہے کہ جو بچہ اچھا عمل کرتا ہے یا ہم کہتے ہیں کہ تمیزدار ہے تو ہم اس کو ریلیٹ کرتے ہیں کہ یہ بندہ بڑا مذہبی ہے. تو آپ کے خیال میں یہ جو اخلاقی قدریں ہیں آج کے ڈیجیٹل دور میں, اس کی کیا جو ہے وہ پریکٹیکلٹی کیا ہے؟ ایسا نہیں ہے کہ اگر کوئی اچھا جو ہے بچہ ہے یا نوجوان جو ہے وہ تمام اخلاقی اقدار کو فالو کر رہا ہے تو ہم اسے سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا مذہبی ہے. لیکن آپ کا ویو پوائنٹ بھی ٹھیک ہے, چونکہ کچھ حلقوں میں یہ سمجھا جاتا ہے, اور اکثر تو اس طرح سے ہوتا ہے کہ اسے اپنی گیدرنگ سے الگ کر دیا جاتا ہے. تو جو اچھی فیملیز کے یا اچھی اقدار کے لوگ ہوتے ہیں, لڑکیاں یا لڑکے, بعض اوقات انہیں اپنی دوستی قائم کرنے کے لیے تھوڑا سا اقدار سے نکلنا پڑتا ہے. اکارڈنگ ٹو کرسچینٹی اگر ہم دیکھتے ہیں تو مذہب کیا ہے؟ ایسا نہیں ہے جس طرح سے مذہب کو دکھایا گیا ہے. اب یسوع مسیح نے کیا کہا؟ محبت کرنی ہے تو محبت کرنے کے لیے اگلا شخص جو ہے وہ اس کی نسل نہیں دیکھنی, آپ نے اس کی ذات نہیں دیکھنی, اس کا مذہب نہیں دیکھنا. جب آپ بلا امتیاز کسی سے محبت کرتے ہیں, بلا امتیاز کسی کی عزت کرتے ہیں, تو اٹ مینس کہ آپ ایک مذہبی شخص ہیں, نہ کہ آپ مذہبی دکھیں. آپ نے اپنا حلیہ مذہبی بنا لیا, یہ مذہبی نہیں ہوتا ہے. تو اگلی بات آپ نے کی تھی کہ پریکٹیکل اس کا جو ہے وہ کیا ہے, تو وہ اس طرح سے ہے کہ ہمیں جو ہے اپنے اچھے اعمال نہیں چھوڑنے چاہیے. اس کے لیے ہمیں جو ہے تھوڑا سا ہسٹری میں جا کر جو بڑی شخصیات ہیں ہمیں ان کو دیکھنا ہے. انہوں نے بھی جو ہے وہ ان چیزوں کو فیس کیا ہے, ان پر بھی ہنسا گیا, ان کو طنز کیا گیا, لیکن انہوں نے اپنے اچھے کام نہیں چھوڑے. اور بالآخر جیت جو ہوتی ہے وہ سچائی کی ہوتی ہے, اچھائی کی ہوتی ہے. میڈم عروج, میرا اگلا سوال آپ سے ہے کہ
چونکہ آپ سنڈے اسکول منسٹری بھی رن کرتی ہیں اور شعبۂ تدریس سے بھی آپ کا تعلق ہے، تو آپ کے خیال میں خاندانی اقدار جو ہوتی ہیں یا جو خاندانی اخلاقیات ہے اس کا بچے کی معاشی اور تعلیمی زندگی پر کیا اثر ہوتا ہے؟ میرے مطابق جو خاندانی اقدار ہے اس کا امپیکٹ بچے کی زندگی میں بہت زیادہ ہوتا ہے. اگر میں اپنا پرسنل ایکسپیرینس شیئر کروں تو اگر ایک کلاس میں 22 بچے بیٹھے ہوئے ہیں تو ان کو دیکھتے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ ان کا ہر بچے کا تعلق کیسے گھرانے سے ہے. کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ ہر چیز میں آگے، جیسے ایجوکیشن میں بھی آگے، ادر ایکٹیویٹیز میں بھی وہی بچے آ گئے. تو اس سے ہم سمجھتے ہیں کہ ان کی بیک پہ ان کی ماں کا ہاتھ ہے یا ان کی فیملی بیک گراؤنڈ میں ان چیزوں کو ویلیو دی جاتی ہے، جس کی وجہ سے بچے میں یہ ساری کوالٹیز ڈیولپ ہو چکی ہیں. چونکہ سر آپ کا جو زیادہ کام ہے وہ ینگسٹرز میں ہے، تو ایک کامن فینومنا جو ہمارے نوٹس میں آیا وہ یہ تھا، بلکہ پرسنلی ہم نے بھی اس چیز سے سفر کیا کہ ہمارے گھر سے ہمیں جو ہے وہ ہمدردی سکھائی جاتی ہے، کائنڈنیس سکھائی جاتی ہے، یا بائبل کی زبان میں بات کریں تو ایک انکنڈیشنل لو کا کانسیپٹ جو ہے وہ ہمیں سکھایا جاتا ہے. لیکن جب ہم اپنی پروفیشنل لائف میں جاتے ہیں یا ہم سوشل لائف میں جاتے ہیں تو وہاں جن لوگوں سے ہمارا واسطہ پڑتا ہے وہ انکائنڈ ہوتے ہیں. تو آپ کے خیال میں ایک بچہ کیسے بیلنس کرے گا کہ وہ اپنی خاندانی اقدار کو بھی نہ چھوڑے اور دنیاوی زندگی کو بھی بہتر طور پر گزار لیں؟ کبھی کبھی تو انسان یہ سوچتا ہے کہ بے شعور لوگوں کی دنیا میں تبھی آپ جی سکتے ہیں یا تو آپ کو شعور نہ ہو یا سارے ہی باشعور ہو جائیں، یا پھر یہ دل یہ چاہتا ہے کہ کسی ایسی جگہ منتقل ہو جائے جہاں پہ سبھی باشعور ہوں، ہمارے جیسے ہوں. تو جتنی جو اچھی فیملیز ہیں، اچھی فیملیز سے مراد یہ ہے کہ جو اچھی اخلاقی اقدار رکھتی ہیں ان کے بچوں کو یہ سب کچھ فیس کرنا پڑتا ہے. لیکن ان کی انکریجمنٹ کے لیے میں پھر سے یہی کہتا ہوں، جیسے بائبل مقدس بھری پڑی ہے، اسی طرح سے اور بھی دیگر ہمارے پاس جو ہیں وہ اگر ہم غور کرتے ہیں جو ہسٹری ہے، تو ہسٹری میں بڑی بڑی ایسی پرسنالٹیز ہیں جنہوں نے اپنی اچھی اقدار کو نہیں چھوڑا. اگر وہ اپنی بری اقدار کو نہیں چھوڑتے بھائی، تو ہم اپنی اچھی اقدار کو کیسے چھوڑیں؟ اور اگلی بات میں یہ بھی کرنا چاہتا ہوں، کچھ چیزیں آپ کے خون میں بھی ہوتی ہیں، آپ کے لیے آپ کے وہ فطری ہوتی ہیں، آپ کے اندر کچھ چیزیں، تو آپ چاہ کر بھی انہیں نہیں چھوڑ سکتے ہیں. مثال کے طور پہ ہمیں یہ سکھایا گیا کہ بڑی عمر کے شخص کو ہمیشہ آپ کہہ کر بولنا ہے. ہمیں بڑا عجیب لگتا ہے، لیکن کچھ لوگ ہم نے یہ دیکھا ہے، کچھ گھروں میں اپنے باپ کو اس طرح سے بلایا جاتا ہے، تو کر کے بلایا جاتا ہے. اور ہمارا کیا حال ہے کہ ہم باہر کوئی کاغذ چننے والا بھی آ جائے، اگر وہ بڑی عمر کا ہو تو ہم اسے بھی انکل جی کہہ دیتے ہیں. تو ہمارے ساتھ والے ہنستے ہیں کہ بھئی یہ تیرا انکل کہاں سے آ گیا. لیکن مسئلہ کیا ہے، ہم اپنی اس شرافت اور اپنی اقدار میں بندھے ہوئے ہیں، جو اچھی بات ہے. اگر ہم بھی جو ہیں وہ اپنی یہ اقدار چھوڑ گئے تو سوچئے معاشرہ کہاں جائے گا. معاشرہ پھر سے پتھر کے دور میں واپس لوٹ جائے گا، جہالت کا دور پھر سے آ جائے گا، پھر سے جنگل کا قانون ہوگا. تو ہم ہی جو گنے چنے لوگ ہیں، یہ ذمہ داری ہمارے کندھوں پر ہے، اسے چھوڑنا نہیں، اسے لے کر چلنا ہے. اور کبھی بھی جو ہے وہ بڑی زبردست ایک بات ہے، سلیمان نبی فرماتے ہیں کہ کبھی بھی تیرا دل جو ہے وہ گناہ گاروں پر اور شریروں پر رشک نہ کرے، بلکہ تو اپنے رستے پر سیدھا جا، پھر خدا تجھے سرفراز کرے گا. پاسٹر جشوا، ہم آپ کے بہت ہی شکر گزار ہیں. آپ نے اتنی خوبصورت باتیں کی ہیں. میم، آپ وقت نکال کے ہمارے پاس آئیں اور اتنے سارے سوالوں کے اتنے اچھے اور خوبصورت جواب دیے. ہم شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں کہ آپ اپنے وقت میں سے یہ وقت نکالا. آپ کو آج کا پروگرام کیسا لگا؟ ہمیں ضرور اس کے بارے میں بتایا کیجیے، ہمیں کامنٹ کیجیے، ہمیں لکھیے کہ یہ پروگرام جو ہے یہ آپ کی خاندانی زندگی کے لیے کتنے مفید ہیں. کیا ہم اس سے اپنی زندگی کو ایک خاندانی زندگی بنا رہے ہیں؟ آج کا پروگرام اس کے بارے میں بھی اپنی رائے دیجیے گا. چونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، اس لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ. ہوگا مسانی گھرانہ ہمارا،
यीशु के साथ चलेंगे। होगा मसानी घराना हमारा, यीशु के साथ चलेंगे।